बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिना बर्तन धोए रात को सो जाना कैसा? मोहतरम नाज़रीन, बात बर्तनों की सफाई की बात हो या जिस्मानी सफाई की, घर की सफाई की बात हो या गली मोहल्ले की सफाई की बात हो, हमें याद रखना होगा कि सफाई निस्फ ईमान है। सफाई इंसान को, इंसान की सोच को पाकीज़ा बनाती है। साफ़ सुथरा इंसान, साफ़ सुथरा लिबास, साफ़ सुथरा घर, साफ़ सुथरा इलाका और साफ़ सुथरा शहर हर इंसान को अच्छा लगता है। मोहतरम नाज़रीन, आज हम बात करने वाले हैं कि रात को बर्तन साफ करना कैसा है और बगैर बर्तन धोए सो जाना कैसा है। ये एक ऐसा सवाल है जो कि तकरीबन हर औरत के जहन में खटकता है और इस बारे में हमारे माशरे में मुख्तलिफ बातें मशहूर हैं। अगर रात के बर्तन रात को ना धोई जाएं तो ये हो जाता है और वो हो जाता है। नाज़रीन, अगर आपके जहन में भी ऐसे सवालात हैं तो हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे कि रात को बर्तन न धोने के बारे में हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का क्या फरमान है और अहादीस के अंदर इस हवाले से क्या तालीमात हैं। इस हवाले से मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, हम आपको हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बयान के बारे में भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको एक दिलचस्प तहकीक के बारे में बताते हैं जो कि बर्तन धोने के हवाले से है। याद रहे कि आम तौर पर रोज़मर्रा घर के कामकाज में यकसानियत की वजह से इंसान उकता जाता है, लेकिन एक नई तहकीक से ये बात सामने आई है कि घरेलू कामकाज ख़ास तौर पे बर्तन धोने को ज़हनी दबाव कम करने की मशक के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसके बायस थके हुए दिमाग को आराम पहुंचाया जा सकता है। हालांकि ये बात बज़ाहिर तो अजीब महसूस होती है, लेकिन माहिरीन ने इस बात को तहकीक से साबित किया है। याद रहे कि बर्तन धोने के काम को रवायती तौर पर उकता देने वाला काम और मुशक्क़त वाला काम समझा जाता है, लेकिन ये काम दिन के इख्तिताम पर ज़हनी थकावट दूर करने के लिए एक मौसर तरीके के तौर पर काम कर सकता है। रात को बर्तन न धोने के हवाले से हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हकायत के बारे में बताते हैं कि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने रात के बर्तन न धोने के हवाले से ये फरमाया कि घर में क्या मुसीबत पेश आती है। कहते हैं हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से एक औरत ने अपने घर की परेशानियां बयान की और फरमाया कि मुझे समझ नहीं आती हमारे घर में परेशानियां क्यों बढ़ती जा रही हैं। तो इस पर हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने दरियाफ़्त फरमाया कि तुम रात को बर्तन धोकर सोती हो या झूठे बर्तन इसी तरह से छोड़कर सो जाती हो। तो इस औरत ने कहा, मैं तो रात को बर्तन वैसे ही छोड़कर सो जाती हूँ और सुबह उठकर धोती हूँ। तो इस पर हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि तुम्हारे घर में परेशानियों और बेबरकती की वजह यही है, इसीलिए रात को बर्तन साफ करके सोया करो। दोस्तों, इस हकायत से मालूम हुआ कि हमें चाहिए कि रात को बर्तन गंदे ना छोड़े जाएं। अगर इस चीज़ को साइंस की तालीमात के मुताबिक देखा जाए तो साइंस का भी यही कहना है। अगर बर्तनों को ज़्यादा देर के लिए गंदा छोड़ा जाएगा तो इनमें नुकसानदा किस्म के बैक्टीरिया पैदा हो सकते हैं जो कि मुख्तलिफ बीमारियों का सबब बन सकते हैं। और ज़ाहिरी बात है कि जब बर्तनों में खाने की अशिया होंगी तो मुख्तलिफ जहरीले कीड़े मकोड़ों का भी इनमें चलने फिरने का खदशा होता है। इसीलिए बेहतर है कि रात के बर्तन को रात ही में धो लिया जाए। वैसे भी कहा जाता है कि जिस काम पर आपका ज़मीर टोके इस काम को छोड़ देना चाहिए। इसलिए हमें चाहिए कि अगर हमारा जहन रात को बर्तन छोड़ने पर मुतमईन नहीं होता तो क्यों ना रात के बर्तन रात को ही धो लिए जाए, बजाय इसके कि आपके जहन में सारी रात ये खदशा रहे कि बर्तन नहीं धोए, इस वजह से ये होगा
وہ ہوگا۔ یہ بھی پکی بات ہے کہ انسان کا جیسا گمان ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ویسا معاملہ بھی ہو جاتا ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ اپنا گمان اچھا رکھا جائے، اور اگر رات کو گندے برتن چھوڑنے پر آپ کا یہ گمان پکا ہے کہ آپ کے ساتھ اس وجہ سے کچھ اچھا نہیں ہوگا کہ برتن کو رات ہی میں دھو لے، لیکن اگر آپ کے ذہن میں یہ بات ہے کہ حدیث میں ایسی کوئی بات ہے تو یہاں پر یہ بات واضح کرنا بہت ضروری ہے کہ آپ برتن دھو کر سوتے ہیں یا نہیں۔ اس بارے میں حدیث کی کوئی روایات سامنے نہیں ہے۔ کوئی حدیث ہوتی تو ہم آپ کو ضرور اس بارے میں بتاتے، لیکن حدیث میں ایسی کوئی بات ثابت نہیں ہے کہ جس میں یہ کہا گیا ہو کہ رات کے برتن رات کو دھونے ضروری ہیں۔ البتہ رات کو سونے سے پہلے کھانے پینے کی اشیاء کو ڈھانپنے کی تاکید حدیث میں وارد ہے، اور اس بارے میں مختلف روایات ہیں جن میں سے یہ سبق ملتا ہے کہ سونے سے قبل کھانے پینے کے برتنوں کو بسم اللہ کہہ کر ڈھانپ دینا چاہیے۔ اگر کوئی چیز نہ ملے تو کم سے کم ایک لکڑی ہی صحیح بسم اللہ کہہ کر ان پر رکھ دی جائے، اس لیے کہ شیطان بند دروازوں کو اور ڈھکے ہوئے برتنوں کو نہیں کھولتا۔ ناظرین، یہ ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات، جو کہ مستند روایات سے ثابت ہیں کہ ان پر عمل کریں۔ ہم دن میں کتنی ہی سنتوں کو قربان کر دیتے ہیں، لیکن اس کی ہمیں پرواہ نہیں ہوتی، اور ایسی باتیں جو ہمارے معاشرے میں ادھر ادھر سے داخل ہو چکی ہیں، ان کے بارے میں ہمیں کھٹکا لگا رہتا ہے کہ کہیں اس کے خلاف نہ ہو۔ حالانکہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر سنت میں اللہ تعالیٰ نے حکمتیں چھپا رکھی ہیں۔ رات کو برتن ڈھانپنے کے پیچھے کیا حکمت ہے، اس کے بارے میں آپ کو حدیث کی روشنی میں بتاتے ہیں۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا سبب یہ بیان فرمایا ہے کہ سال میں ایک رات ایسی آتی ہے جس میں وبا اور بلا نازل ہوتی ہے۔ جس چیز کا منہ بند نہ ہو اور جو برتن ڈھکا ہوا نہ ہو، اس میں یہ وبا اتر پڑتی ہے۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی حکمت ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری سنتوں میں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنی زندگی کو سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق ڈھالیں، ان تعلیمات پر عمل پیرا ہوں جو کہ ہمیں قرآن و سنت میں دی گئی ہیں، اور جس بارے میں ہمیں قرآن و حدیث سے کوئی مستند چیز نہ ملے تو پھر ہمیں چاہیے کہ اس چیز کے بارے میں ہم علماء اور فقہاء حضرات سے تسلی کر لیں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ ہم کسی ایسے کام کا ارتکاب کر رہے ہوں کہ جس کام کی اسلامی تعلیمات پہ کوئی حقیقت ہی نہ ہو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ فلوریڈا اسٹیٹ یونیورسٹی میں اس بات پر تحقیق کی گئی ہے کہ روزمرہ کے گھریلو کام کاج کے دوران کیا ذہنی دباؤ اور پریشانی کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ تحقیق سے ثابت ہوا برتن دھونا موجودہ لمحے کی سوچ اور خیالات پر توجہ مرکوز رکھنے کی ایک مشق ہے، یا اپنی سوچوں سے گاہی حاصل کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ اس مقصد کے لیے کی گئی ایک تحقیق میں ماہرین نے 51 لوگوں کو لیا جنہیں 2 گروہوں میں تقسیم کیا گیا، اور برتن دھونے سے قبل اور بعد میں شرکاء کی شخصیت کے مثبت اور منفی پہلو، نفسیاتی کیفیت کا معائنہ کیا گیا۔ تحقیق کارواں نے ایک گروپ سے کہا کہ وہ برتن دھونے سے قبل مائنڈ فلنس کے بارے میں ایک پیراگراف کا مطالعہ کریں، اور برتن دھونے کے دوران صابن کی بو، پانی کی گرمی اور برتنوں کو تھامنے کے تصور کا احساس کریں۔ اس کے بعد انہیں 18 صاف برتن دھونے کے لیے دیے گئے، جبکہ دوسرے گروپ کو براہ راست برتن دھونے کے لیے بھیج دیا گیا۔ جن شرکاء کو یہ ہدایت دی گئی انہوں نے اپنی گھبراہٹ پر 27% قابو پا لیا، اور ان کی ذہنی بیداری میں 25% اضافہ۔ دوسری جانب
ग्रुप ने बगैर हदायत के बर्तन धोए, इनकी जहनी सतह में कोई फ़र्क ज़ाहिर नहीं हुआ। मुहक्किकीन ने अक्स किया कि रोज़मर्रा की जाने वाली मिस्बत सरगर्मियों में मसरूफ़ होकर और इसके मिस्बत असरात को पैदा किए जा सकते हैं। मुहक्किकीन ने बताया कि जिन लोगों ने बर्तन धोने से पहले की सफाई हासिल कर ली थी, इनमें जहनी बेदारी ज़्यादा थी और इस काम के लिए इनमें मनफी असरात कम थी, जिसकी वजह से उन्होंने बर्तन धोने में कम वक्त लगाया। ये तो थी एक तहकीक जो कि आपके साथ शेयर की गई। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। इस तरह की मज़ीद दीनी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल का विज़िट ज़रूर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।